अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सैयद खुर्शीद आलम साहब, सीनियर कन्वीनियर हैं MDA सब कमेटी के। तो आइए उनसे जानते हैं कि आजकल के जो हालात चल रहे हैं, जो मौजूदा हालात हुए हैं मुल्क के, उसमें वो क्या कहते हैं। कुछ साहब ये बताइएगा कि करंट हालात के बारे में आपसे जानना चाहते हैं कि जो नई गवर्नमेंट आई है उस हवाले से आप क्या कहेंगे, हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे या और मज़ीद ख़राब होने का अंदेशा है। अच्छा, दूसरी तरफ हम ये जानना चाहते हैं कि बिजली के बिल में जो इतना टैक्स लगा दिया जाए, बिलों में बहुत टैक्स लग के आ रहा है, बिजली का बिल इतना नहीं आता, लेकिन आवाम परेशान है, लोग बहुत ज़्यादा परेशान, डिस्टर्ब हो गए हैं, खाने के लिए नहीं है। लोगों का कहना है कि हम सैलरीज अपनी दें, पूरी बिल में चली जाती है। तो किस तरह से होगा ये, कि इसका कोई हल है? क्या समझते हैं आप इस बारे में? देखिए जी, ये तो आपको पता ही है कि हालात क्या चल रहे हैं और क्या मुल्क में हो रहा है। सबसे बड़ा जो हमारे मुल्क का अलमिया है वो गुर्बत है, महंगाई है, और ये अब किसी से ढकी छुपी बात नहीं रही कि महंगाई तो आपको पता है कि अपने उरूज पे आ चुकी है। और सबसे बड़ा जो हमने अपनी ज़िंदगी में देखा है कि बिजली का जो बम अभी फाड़ा है गवर्नमेंट ने, इसने तो कह लें आपके आखिरी कील लगा दी है गरीब आवाम के ऊपर। मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को चाहिए कि सबसे पहले बिजली के बिलों पे तवज्जो दें, क्योंकि जिस आदमी का तनख्वाह 40,000 रुपये है, उसका बिल 20 से 25,000 आ जाता है, तो अपने बच्चों को क्या खिलाएगा। जब गरीब आदमी के बच्चों को रोटी नहीं मिलेगी तो खुदा न खास्ता वो करप्शन की तरफ जाएगा। हम करप्शन की बड़ी बड़ी करप्शन की बातें करते हैं, अरबों और डॉलर की, लेकिन अगर गरीब आदमी करप्शन पे आ गया तो इस मुल्क को तबाही से बचाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि सबसे पहले हमें अपनी माशी हालात पर गौर करना चाहिए। मैं कहता हूँ कि जो टैक्स है ना, टैक्स लगना चाहिए और हमें टैक्स देना चाहिए। आप दुनिया में जाके देखेंगे हर आदमी टैक्स देता है। एक तो हमारा प्रॉब्लम आज़ाद के साथ ये है कि हम लोग टैक्स नहीं देते। हम ये कहते हैं जी अमीर आदमी टैक्स दे दे, अमीर आदमी कहता है हम तो टैक्स दे रहे हैं। टैक्स चोरी का एक बहुत बड़ा मैटर है। सबसे पहले तो हमें लोगों को टैक्स में लाना पड़ेगा, वो गरीब हो या अमीर हो। अमीर आदमी है उस पर आप टैक्स लगाएं। मैं हमेशा से कहता हूँ कि अगर किसी ने 2000 सीसी की गाड़ी रखी है, 3000 सीसी गाड़ी की, आप उस पर डबल टैक्स लगाएं, वो दे सकता है। लेकिन गरीब पे भी टैक्स लगना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन उसका टैक्स उसकी वर्थ के मुताबिक लगना चाहिए। फॉर एग्जांपल, एक आदमी की 40,000 रुपये तनख्वाह है तो टैक्स दे ही नहीं सकता, आप उसका टैक्स ना लें। लेकिन अगर किसी की 2 लाख तनख्वाह है तो उस पर टैक्स लगाएं आप। अब आ जाते बिजली के बिलों में जो आप बता रही हैं टैक्स है। देखिए, बात यह है कि हमारी गवर्नमेंट ये चाहती है कि 6 महीने के अंदर इतना टैक्स लगा लें कि अरबों डॉलर हमारे पास जमा हो जाए, तो ऐसे नहीं होगा। ये मरहले वाइज आप चीज़ों को प्लान करें, एक लंबा प्लान आपको डिज़ाइन करने की ज़रूरत है। उसके साथ साथ अगर आप चाहेंगे तो मसला हल होगा। अगर आप चाहेंगे कि 6 महीने बिजली के बिलों से लोगों का खून निकाल कर और कर्ज़ा उतार दिया जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। टैक्स ख़त्म होना चाहिए। हाँ, एक प्लान कर लें कि जी 300 यूनिट, 400 यूनिट, 500 यूनिट के जो लोग हैं उस पर आप टैक्स 50% कर दें। जो 500 से ऊपर यूनिट है उस पर आप टैक्स 100% कर दें। तो जो मुतवस्सित तबका है वो सेफ़ हो जाएगा, और जो पैसे वाले लोग हैं, अल्लाह ने जिनको दौलत दी है वो टैक्स दें, कोई बुराई नहीं। अच्छा, ये बताइएगा, आर्मी चीफ ने जो मईशत के लिए एक्शन लिया है, इससे मुल्क में कोई फ़र्क पड़ेगा? नहीं, देखिए जी, ये तो बहुत अच्छा अमल है। मैं समझता हूँ कि आर्मी चीफ ने जो मईशत के ऊपर फ़ौरन तवज्जो दी है, और फ़ौरन मैं समझता नहीं दी होगी वो, क्योंकि आर्मी चीफ हैं और उन्होंने पहले प्लान किया होगा, डिज़ाइन किया होगा, उस पर होमवर्क किया होगा। होमवर्क करने के बाद उन्होंने सारे पॉकेट्स चेक किए होंगे कि कहाँ कहाँ हमारे यहाँ लीकेज है। तो वो लीकेज चेक करने के बाद उन्होंने जो अचानक एक्शन लिया, आप देखें परसों तक डॉलर क्या था और आज डॉलर क्या है। उनके सिर्फ एक बयान से जो है ना, डॉलर 18 रुपये 20 रुपये नीचे आ गया। और दूसरी सबसे अच्छी बात यह है कि उन्होंने इस अमल को अमली जामा पहनाने से पहले तमाम स्टेक होल्डर की मीटिंग कॉल की, जिसमें हमारे चेयरमैन अल्ताफ़ भाई भी गए थे। और उसके बाद उनका जो हमारी उनसे मीटिंग हुई तो उन्होंने कहा नहीं जी, आर्मी चीफ साहब का बहुत पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज थी। उन्होंने कोर कमांडर साहब से भी कहा कि जी आप बिल्डरों के मसाइल को देखें, इनकी लैंड पर जो कब्जे होते हैं उसको देखें। देखिए, बात यह कि हमारी जो इंडस्ट्री है ना, वो 72 इंडस्ट्री को साथ लेके चलती है। अगर सिर्फ हमारी इंडस्ट्री को बूस्ट दे दिया जाए तो मुल्क में 70% 60% रोज़गार का मसला हल हो जाएगा। तो मैं आर्मी चीफ के इस अमल को बहुत अप्रिशिएट करता हूँ और खुश आइन समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि अगर इस तरह उन्होंने 2-3 महीने 6 महीने इस प्लान को कंटिन्यू रखा तो हमारा मुल्क जो है इस वक्त जो ख़तरनाक दौराए पे खड़ा, इससे निकल जाएगा। और मैं तमाम लोगों से ये भी कहता हूँ कि सारे सियासतदान भी पाकिस्तानी हैं,
ہمارے مذہبی لوگ بھی پاکستانی ہیں, ہماری فورسز بھی پاکستانی ہیں. ہم سب کو مل کر اس وقت ملک کو بچانا ہے. تھوڑی دیر کے لیے ہم یہ سب بھول جائیں کہ ہم بزنس مین ہیں, ہم سیاستدان ہیں, ہم فورسز کے ہیں. ملک ہے تو ہم ہیں, اور ملک نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ ان دنوں بلڈرز کی کوئی سیل نہیں ہو رہی تھی. ہم نے یہ دیکھا کہ بہت پروجیکٹ ہیں وہ رک گئے, کام نہیں ہو پایا. بہت بلڈرز کا یہ کہنا تھا کہ پراپرٹی کی جو قیمت ہے وہ گر گئی ہے, ڈاؤن ہو گئی ہے, اور اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا, لوگوں کا رجحان باہر جانے کی طرف بہت زیادہ ہو گیا ہے. لوگ باہر جا رہے ہیں یہاں سے, اپنی جو انکم ان کی جو تھی ان کو جمع کر کے پراپرٹیاں سیل کر کے لوگوں کے رجحان زیادہ بڑھ گئے. اسپیشلی یوتھ کا جو ینگسٹر ہیں وہ یہاں سے باہر جانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ باہر چلے بھی گئے ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ہمارے پروجیکٹ کا تو یہ مسئلہ ہے کہ جب ہم نے بکنگ کی تھی آج سے 6 مہینے پہلے تو ڈالر تھا فور ایگزامپل 250 روپے. ہم نے اپنی $250 کے حساب سے اپنے پروجیکٹ کو ڈیزائن کیا. 25% ہم کوشن رکھتے ہیں کہ مہنگائی ہو جائے گی, لیکن ڈالر ایک دم چلا گیا 70-80 روپے اوپر, تو جتنا بھی کیلکولیشن تھی سب فلاپ ہو گئی. جب کیلکولیشن فلاپ ہو گئی تو کام بند ہو گئے. جب کام بند ہو گئے تو کلائنٹ ہم سے کہتا ہے جی آپ بلڈنگ بنائیں, ہم کلائنٹ سے کہتے ہیں جی آپ پیسے بڑھائیں. تو ایک کلیش پیدا ہو گیا ہے ہمارے اور کلائنٹ کے درمیان. تو جب تک یہ چیزیں مہنگائی کنٹرول نہیں ہوگی, سیمنٹ سریا نیچے نہیں آئے گا, ہم کام نہیں کر سکتے. ہمارے 80-90% پروجیکٹ بند ہو گئے ہیں, ہم کام ہی نہیں کر سکتے. جس کیلکولیشن میں ہم نے بزنس ڈیزائن کیا تھا وہ کیلکولیشن آؤٹ ہو گئی. تو جب تک مہنگائی کنٹرول نہیں ہوگی, ڈالر نہیں رکے گا, پیٹرول کنٹرول نہیں ہوگا, ہمارا اس شہر میں اس ملک میں کام کرنا مشکل ہے. اور آپ کے سوال کو میں آگے بڑھاؤں, میرے کچھ کلائنٹ ایسے ہیں, تقریباً بلڈروں کے پاس یہ مسائل آ رہے ہیں کہ جی ہم نے فلیٹ بک کرایا تھا آپ کے پاس اتنے روپے کا, آپ ہم سے واپس لے لیں, میں کل کینیڈا جا رہا ہوں, میں پرسوں امریکہ جا رہا ہوں. تو ہماری یوتھ جانا شروع ہو گئی ہے, پڑھے لکھے لوگ جانا شروع ہو گئے ہیں. اور ایک بات میں اور کہوں کہ ہم ہمیشہ پڑھے لکھے لوگوں کی بات کرتے ہیں کہ جو ملک سے باہر جا رہے ہیں. جو نان ایجوکیٹڈ پرسن ہے وہ بھی باہر چلا جائے گا تو یہ ملک کیسے چلے گا؟ سارے کام پڑھے لکھے لوگ نہیں کرتے ہیں, نان اسکل والے بھی لوگ کام کرتے ہیں, جس کا ایجوکیشن نہیں وہ بھی کام کرتا ہے. تو ہمیں ان دونوں کو باہر جانے سے روکنا ہے, پڑھے لکھے لوگوں کو بھی باہر جانے سے روکنا ہے, اور جو لوگ ہمارے یہاں مزدوری کرتے ہیں, جو ٹیکنیکل کام کرتے ہیں, ان کو بھی ہمیں روکنا ہے. تو یہ جب رکے گا جب ہمارے ملک میں مہنگائی کنٹرول ہوگی. اچھا, ڈپارٹمنٹ میں پہلے سے کیا فرق آیا ہے؟ بلڈرز کے لیے کوئی آسانیاں کی گئی ہیں یا بلڈرز وہیں کھڑے ہیں؟ جب سے یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو 2-3 دن میں ایک جو بیان آیا ہے آرمی چیف صاحب کا, اس میں ڈپارٹمنٹ میں بہت ہی زیادہ کھلبلی مچ گئی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی بہت اچھا ہو رہا ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ اسپیڈ بنی نہیں ہونی چاہیے, کام ہونا چاہیے. اس سے پہلے تو ہمارے ساتھ بہت مسائل تھے, آپ کو بھی پتہ ہے. بلکہ میں اوپنلی بات کر دوں, جس شہر کے اندر قبر بھی اگر پیسوں سے نہیں ملے, اس شہر کے کرپشن کی بات کا کیا پوچھیں. تو کرپشن تو اس حوالے تک پہنچ گئی ہے کہ قبر لینے جائیں تو آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں. تو بلڈر تو ہر جگہ ہی دیتا ہے پیسے, کوئی دیکھی چھپی بات نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو عمل ابھی آرمی چیف صاحب نے کیا ہے, اگر یہ عمل کنٹینیو رہا تو کرپشن بہت اسپیڈ سے کنٹرول ہو جائے گی, اور کرپشن کنٹرول ہو جائے گی تو بہت کچھ بہت جلدی تبدیل ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اب ہو جانا چاہیے, اب اینڈ ہو گیا ہے. اور میں نے کیا خوب کہا ہے کہ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے, تو ایسا نہ ہو کہ حالات اتنے خراب ہو جائیں کہ لوگ سڑکوں پہ نہ آ جائیں. تو اس گھر کو بچائیں اس گھر کے چراغ سے. اور ہم لوگ ہیں تو اس ملک میں روشنی ہے. ہمارے لوگ اگر ملک سے باہر چلے گئے تو روشنی ختم ہو جائے گی, اور جب روشنی ختم ہو جاتی ہے تو تب اندھیرا آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو اس اندھیرے سے بچائے, اور ہم سب مجھ سمیت اپنے آپ کو صحیح کرنے کی توفیق دیں. ابھی ان دنوں میں نگراں حکومت جو آئی ہے, کیا سمجھتے ہیں کچھ بہتری آئے گی ان دنوں میں؟ ہاں, میں سمجھتا ہوں کہ نگراں گورنمنٹ کی جو باڈی لینگویج ہے وہ ہمیں کچھ کرنے کا نظر آ رہا ہے. کہ نگراں گورنمنٹ کی باڈی لینگویج بتا رہی ہے کہ ملک کو صحیح دورائے پر لے کے جایا جائے. تو ابھی جب سے یہ آئی ہیں تو کچھ اخبارات میں آپ کے چینل کے تھرو یہ پتہ چلتا ہے کہ اتنے لوگوں کی لسٹیں بن گئی ہیں, یہ کام ہونے جا رہا ہے, آپریشن ہونے جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر صحیح کام ہو رہا ہے, صحیح ہے, دیر ہو گئی ہے لیکن کوئی بات نہیں, ابھی بھی بہت دیر نہیں ہوئی ہے. یہ نگراں گورنمنٹ اگر چاہے تو سب کچھ کر سکتی ہے, اور اس کو کرنا چاہیے, اس کی ذمہ داری ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا. آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ تشریف لائیں.